बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम, सीरत रसूल पर मौलाना सैयद सुलेमान नदवी रहमतुल्लाह अलैह की किताब खुतबात मदरास का ख़ुलासा पेश किया जा रहा है। दूसरे लेक्चर के अंदर ये बतलाया गया था कि आइडियल शख्सियत इंसानियत के लिए वही हो सकती है कि जिसकी ज़िंदगी तारीख़ी तौर पर साबित हो। तीसरे लेक्चर के अंदर जिसका उन्वान है सीरत मुहम्मदी का तारीख़ी पहलू, इसके अंदर मौलाना ने इस बात को साबित किया है कि इंसानों में सिर्फ़ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी मुस्तनद तारीख़ से साबित है, और ये बात हर आदमी मानता है, चाहे उसका किसी मज़हब से ताल्लुक़ हो, कि अहले इस्लाम ने अपने पैगंबर की हर बात, हर अमल और आपकी ज़ात को ही नहीं बल्कि आपकी तरफ मंसूब हर चीज़ की हिफाजत किया और उसको महफूज किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के जो माखज़ हैं उनमें सबसे बड़ा माखज़ कुरान करीम है, जो जिसके सबूत में और जिसकी हक्कानियत में किसी को शक नहीं है। मुखालिफीन ने भी कुरान की हक्कानियत को और इसकी तवातुर को तस्लीम किया है, जिसके अंदर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात के काफ़ी पहलू हैं, जिनमें आपकी जो है ना वो जवानी का ज़माना है, आपके जो है ना वो मक्का के अंदर रहने का ज़माना है, आपकी दावत है, आपका क़याम है, आपकी इबादत है, आपका हुस्न सलूक है, आपके अखलाक हैं। एक बहुत बड़ा हिस्सा कुरान के अंदर मौजूद है। उसके अलावा दूसरा माखज़ अहादीस तय्यबा हैं, जो लाखों के हिसाब से मुरतब की गई हैं, जमा की गई, आज उम्मत के पास मौजूद हैं। उसके बाद आगे मगाज़ी है कि जिनके अंदर ग़ज़वात का और जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मार के किए उनका ज़िक्र है। उसके अलावा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो सीरत है वो तारीख़ से साबित है, तारीख़ जिनमें तबक़ात इब्न साद है। तो इस तरह मुख्तलिफ़ माखज़ हैं। सीरत है, सीरत के जो है वो मुस्तकिल उन्वान है, उससे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत और हयात तय्यबा साबित है। अब एक उमूमी तौर पर यह सवाल किया जाता है कि अहादीस और सीरत और मगाज़ी ये जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मंसूब हैं, आपके अक़वाल अफ़ाल, ये तो दूसरी सदी के बाद ताबीन के दौर में जमा किए गए हैं, तो ये दरमियान में 100 साल का गैप आ गया है। ये एक बहुत बड़ी गलतफ़हमी है जिसको मौलाना ने अपने लेक्चर के अंदर दूर किया है। उन्होंने ये फरमाया है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में ही किताबत हदीस शुरू हो गई थी। अलबत्ता शुरू में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया था लिखने से, ताकि कुरान और हदीस मिक्स अप ना हो जाए, तो शुरू में मना किया था। लेकिन उसके बाद जब सहाबा के मजाज के अंदर कुरान का माना, मफ़हूम और उसकी इबारत उनके जहनों के अंदर मजबूत हो गई, तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इजाज़त दी। और उसकी एक मिसाल दी जा सकती है, मौलाना ने बहुत सी मिसालें दी हैं, लेकिन एक मिसाल कि हज़रत अब्दुल्ला इब्न उमर रज़ी अल्लाह अन्हु, जो बड़े अहादीस के बड़े रावी हैं, बहुत कसरत से उनकी मरवियात मौजूद हैं, रिवायात मौजूद हैं, वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस और बातें लिख लिया करते थे। तो कुछ लोगों ने उनसे कहा कि आप ना लिखा करो, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाज़ औक़ात जो है वो गुस्से में होते हैं, बाज़ औक़ात जज्बात में होते हैं, तो ना लिखा करो, हर बात लिखने की नहीं होती। तो उन्होंने जाकर ये बात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ की, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अपनी ज़ुबान की तरफ इशारा करके कि इस ज़ुबान से हक़ के अलावा कोई चीज़ नहीं निकल सकती। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इजाज़त दी, गोया कि अहादीस लिखा करो। तो उस दौर के अंदर अहादीस लिखी जाती थीं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में। चुनांचे हज़रत अब्दुल्ला इब्न उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का जो मजमुआ है
اس جو احادیث نے اس کا نام تھا صادقہ، وہ بعد کے اندر جو ہے وہ امت کے اندر پہنچا اس کی روایات۔ تو حضرت عبداللہ ابن عمر، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک مجموعہ جو بعد کے اندر جو ہے نا وہ لکھا گیا، تو اس کا نام تھا صحیفہ حمام ابن منبہ، صحیفہ حمام اس کو کہا جاتا تھا۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں روایات لکھی جاتی تھی۔ ایک اور جو غلط فہمی ہوتی ہے عمومی طور پر، وہ لوگ یہ سمجھتے ہیں تابعین کا دور دوسری صدی کے بعد شروع ہوا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وصال ہوا ہے سن 11 ہجری میں۔ تو سن جو ہے وہ جب 100 سال گزر چکا تو دوسری صدی میں پھر تابعین کا دور آیا تو انہوں نے حدیث، ایسی بات نہیں ہے۔ تابعین کا دور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جب وصال ہوا تو اسی وقت ہی شروع ہو گیا۔ تو تابعین نے کی ملاقات براہ راست صحابہ کرام سے تھی، لہٰذا درمیان میں 100 سال کا گیپ نہیں تھا۔ البتہ فرق یہ ہے کہ صحابہ احادیث کو لکھا کرتے تھے، ساری احادیث کو لکھا کرتے تھے، اور جو ہے وہ تابعین کے دور میں باقاعدہ مرتب طریقے سے جو ہے وہ احادیث کی تدوین شروع ہوئی، ان کو لکھنا شروع کیا۔ صحابہ کے دور میں لکھائی کا رواج پڑ گیا تھا، بہت سے صحابہ لکھا کرتے تھے، تابعین کے دور میں باقاعدہ اس کے اندر اور اضافہ ہوا، یہ فرق کہہ سکتے ہیں۔ ایک بات یہ ہے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حالات آپ کی زندگی کے اندر ہی لکھے گئے۔ دوسری بات یہ ہے کہ جو ہے وہ دیگر واقعات کی طرح، دیگر جو ہے نا وہ تاریخ کی طرح، تاریخ انسانیت کی طرح، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اور حالات جو ہے وہ کیف متفق، جس نے جو بتایا وہ لکھ دیا، ایسی بات نہیں ہے، بلکہ اس کے لیے جانچ پڑتال کا ایسا نظام مرتب کیا گیا جو تاریخ اسلام کے علاوہ کہیں اور نہیں اس کی مثال ملتی۔ اسماء الرجال کا مطلب یہ ہے کہ کئی لاکھ افراد کے حالات جنہوں نے روایات نقل کی ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں، اقوال، اعمال، آپ کی جو ہے نا وہ صبح و شام کی جو واقعات ہیں، زندگی ہے جنہوں نے نقل کی ہے، ان تمام افراد کی حالات زندگی بھی مرتب ہوئے کہ وہ بندہ کیسا تھا، اس کا کردار کیسا تھا، وہ سچ بولتا تھا، اس کی جو ہے نا وہ حافظہ کیسا تھا۔ تو کئی لاکھ افراد کے حالات زندگی مرتب ہوئے جنہیں اسماء الرجال کہا جاتا ہے۔ تو لہٰذا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت نہ صرف یہ کہ تاریخ سے ثابت ہے، بلکہ تاریخ سے بہت مضبوط ذریعہ، جسے جو ہے وہ فن حدیث کہا جاتا ہے، تو بہت مضبوط ذریعہ اور بہت مستند ذریعہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ثابت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ، آپ کے حالات اس مضبوط ذریعے سے کہ جس کے اندر ہر راوی اور ہر جو سلسلہ اور کڑی ہے اس کی بھی جانچ پڑتال کر کے اس واقعے کو اور اس بات کو مستند طور پر امت تک پہنچایا گیا۔ لہٰذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت تاریخ سے بھی بڑھ کر ذریعہ سے ثابت ہے، جس کی مثال سیرت رسول اور حدیث کے علاوہ کہیں نہیں ملتی۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔